बाजोड़ के सदर मकाम खार में जमीयत उलमा इस्लाम फे के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका। 40 से जायद अफराद जाँ बहक, 200 से जायद जख्मी, 20 से जायद जख्मियों की हालत तशवीशनाक। जाँ बहक अफराद में JUI तहसील खार के अमीर मौलाना ज़ियाउल्लाह जान और मकामी रहनुमा हमीदुल्लाह हक्कानी भी शामिल। GNS के कैमरामैन समीर लबी शदीद जख्मी। IG खैबर पख्तूनख्वा ने खुदकुश हमले का खदशा जाहिर कर दिया। सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी, साबिक सदर आसिफ जरदारी, मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान की शदीद मज़म्मत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान और वज़ीर मवासलात मौलाना असद महमूद को टेलीफोन, मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने की यकीन दहानी। IG खैबर पख्तूनख्वा को फौरी एक्शन की हिदायत। सानिहा 9 मई पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान और सिपह सालार के खिलाफ साजिश थी। फौज का तख्ता उलटने की साजिश थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जिरगा में गुफ्तगू, कहा कि साजिश के सरगना चेयरमैन PTI थे। इस साजिश में ख़वातीन, मर्द, सियासी जत्था, कुछ फौजी और उनके ख़ानदान के लोग शामिल थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंटरव्यू देखिए आज रात 10:05 पर सलीम साफ़ी के साथ सिर्फ जियो न्यूज़ पर। चीन के नायब वज़ीर आज़म ही ली फेंग 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने एयरपोर्ट पर खुशामदीद कहा। चीन के नायब वज़ीर आज़म पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के 10 साल मुकम्मल होने की तक़रीबात में शिरकत करेंगे। सदर आरिफ अलवी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर खारजा से मुलाकातें करेंगे। इस्लामाबाद में कल और 1 अगस्त को मुकामी तातील होगी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि CPEC ने पाकिस्तान और चीन को इक़्तिसादी शोबे में मजबूती से जोड़ दिया है। चीन ने इस वक्त अरबों डॉलर की सरमायाकारी की जब कोई और मुल्क तैयार नहीं था। हमाम में सब नंगे हैं, मुझ समेत 75 साल का ये अलमिया है, लेकिन रोने धोने से तो कुछ नहीं होगा। यकीनन इन तमाम मामलात का एक शफाफ एहतसाब हर सूरत होना चाहिए, चाहे वो मेरी हुकूमत है या किसी और की हुकूमत, चाहे वो डिक्टेटरशिप थी या एक पॉलिटिकल रजीम। अगर जुर्म हुआ है और ज्यादती हुई है तो उसको अगर आपने इग्नोर किया तो फिर कौमें इस तरह फिर वो तबाही का शिकार होती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि उन समेत हमाम में सब नंगे हैं, रोने धोने से कुछ नहीं होगा, साफ शफाफ एहतसाब होना चाहिए। लाहौर में मेडिकल सिटी का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब में कहा कि 2018 में मुल्क की किस्मत के साथ खेला गया। कौम का 77 अरब रुपया दरिया बुर्द हो गया। इसका हिसाब किससे लेंगे? किधर है हमारी इंसाफ करने वाली अदलिया? क्यों अस खुद नोटिस नहीं लिया? अच्छे मंसूबों को तबाह कर दिया गया। रोने धोने से काम नहीं चलेगा, माजी में झांकने से काम नहीं चलेगा। माजी के तमाम धब्बों को धोएंगे। तरक्की का सफर जादू की छड़ी से नहीं, कमिटमेंट और शौक से तय होता है। दुबई के मादान तसाव म्यूजियम में साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के मोमी मुजस्समे की तकरीब रूनुमाई। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, मादान तसाव म्यूजियम में शहीद बीबी का मोमी मुजस्समा पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जिलावतनी के 10 साल दुबई में गुजारे। एक इंटरनेशनल दहशत जलवन ढाड़े जे के मार जी, एक तरफ कश्मीर पुलिस दावा करे पई असा मारिया नी, बे तरफ पंजाब पुलिस दावा करे पई। इनके तवा की पैसो मरी विया ऐं ईअं थो ॾिसां। सभिनी खां पहिरीं को क्रेडिट जी ॻाल्हि कोन्हे। इन्हनि बुज़दिलनि खे असां जहनुम रसीद कयो, इन ते शाबाश जो जेब कयो हुजे ऐं रब कराया इहे, ठीक, नंबर 1। सो इहो का क्रेडिट वठण जी ॻाल्हि कोन्हे। कच्चे के बदनाम डाकू जानू इंढड़ को न पंजाब पुलिस ने मारा न सिंध पुलिस ने मारा, रब ने कराया और हमने जहन्नुम रसीद किया। वज़ीर आला सिंध ने झगड़ा खत्म कर दिया। दौरे कश्मीर में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि हमने उन बुज़दिलों को जहन्नुम रसीद किया, इस पर शाबाश दें, ये कोई क्रेडिट की बात नहीं, बस मर गया। मुराद अली शाह का कच्चे में तैनात एहलकारों के लिए इजाफी बोनस का ऐलान। कच्चे के डाकू अब आखिरी सांसें ले रहे हैं। उम्मीद है वज़ारत दाखिला से जदीद हथियार जल्द मिल जाएंगे। जानू इंढड़ के साथियों समेत मारे जाने पर पंजाब पुलिस का मौक़िफ़ था कि उनके तरबियत याफ्ता मुखबिर ने डाकुओं को सोते में कत्ल किया। कश्मीर पुलिस कहती है कि उन्होंने मुकाबले में मारा। डाकुओं का ताल्लुका अस्पताल में पोस्टमार्टम भी हुआ।
کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کے لیے حساس اداروں رینجرز اور فوج کی مدد لینے کا فیصلہ. سندھ حکومت نے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کے لیے آئی جی سندھ کی سربراہی میں 14 رکنی کمیٹی بنا دی. حساس ادارے رینجرز کے اہلکار اور فوج کے نمائندے کمیٹی کا حصہ ہوں گے. کمیٹی کشمور، گھوٹکی، شکارپور اور سکھر میں ڈاکوؤں کے ٹھکانوں کی تفصیلات جمع کرے گی. آپریشن کا جامع پلان بنائے گی. طے کیا گیا ہے کہ ڈاکوؤں کے ٹھکانے ختم ہونے کے بعد پولیس کچے میں اپنا بیس کیمپ بنائے گی. یہ قانون اگر جوں کا توں جس طرح ہمارے سامنے آیا ہے منظور ہو گیا، بغیر کمیٹی میں گئے، بغیر اس ہاؤس میں ڈسکس ہوئے، تو پھر ہمارے لیے شاید آنے والے دنوں میں یہ ایک ایسا شکنجہ ہوگا جس میں سے پتہ نہیں کون کون کسا جائے گا. یہ اس طرح کی لیجسلیشن ہے سر جس میں آپ اپنے ہاتھ کاٹ رہے ہیں. آج شاید آپ کو یہ پتہ نہیں چل رہا کہ آپ جو ہے نا اس کا نشانہ پتہ نہیں کون یہ بنیں گے، میں بنوں گا، کوئی اور بنے گا. مسلم لیگ نون سے ہمیں سخت گلا ہے. یہ الٹے سلٹے جو لیجسلیشن کیے ہیں کسی کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. اور یہ جہاں تک اس کا تعلق ہے اس بل کا جناب چیئرمین، یہ تو جمہوریت پر ایک کھلا حملہ ہے. اب میری گزارش ہے کہ آپ سب چونکہ نہیں ہے تو میں اس بل کو میں ڈراپ کرتا ہوں، حکومت کرے نہ کرے. چیئرمین سینٹ نے انسداد پرتشدد انتہا پسندی بل حکومتی سینیٹرز کی مخالفت کی وجہ سے ڈراپ کر دیا. پیپلز پارٹی کے سینیٹر شہادت اوان کے پیش کردہ بل پر نون لیگ کے سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ بل جوں کا توں منظور ہوا تو آنے والے دنوں میں ہمارے لیے شکنجہ بنے گا. نہیں معلوم یہ بل مستقبل میں کس کس کو ڈسے گا. یہ بل سیاستدانوں، علماء اور عوام سمیت ہر شعبے کے حقوق سلب کرتا ہے. جے یو آئی کے سینیٹر کامران مرتضیٰ بولے کہ وہ بطور حکومت کے اتحادی اس بل سے برات کا اعلان کرتے ہیں. یہ بل آئین کی دفعات اور بنیادی انسانی حقوق پر حملہ ہے. نیشنل پارٹی کے سینیٹر طاہر بزنجو نے کہا کہ انسداد پرتشدد انتہا پسندی بل جمہوریت کی موت ہے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ نون لیگ کے دور میں الٹی سیدھی قانون سازی ہو رہی ہے. ایوان کی رائے سامنے آنے کے بعد چیئرمین صادق سنجرانی نے کہا کہ وہ یہ بل ڈراپ کر رہے ہیں. جب میں اس بل میں سے گزر رہا تھا مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے رانا ثناء اللہ، اس بل کا نام تو وائلنٹ ایکسٹریمزم ہے لیکن ایکچولی وہ اس کو لکھنا چاہتے تھے ٹو پریونٹ پاکستان تحریک انصاف فرام ٹیکنگ پارٹ ان دا نیکسٹ الیکشن. یہ ایک ایسا بل ہے جو صرف پی ٹی آئی کے خلاف نہیں ہے، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے خلاف ہے. اور یہ جمہوریت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا یہ بل. لگتا ہے یہ تحریک انصاف کو عام انتخابات میں روکنے کا بل ہے. مجھے اس بل سے یہی بو آ رہی ہے. پی ٹی آئی کے سینیٹر ہمایوں محمد کی انسداد پرتشدد انتہا پسندی بل کی مخالفت. کہا یہ اتنا اہم بل ہے، اس سے بہت سی لوگوں کی زندگیوں پر فرق پڑ سکتا ہے. جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد نے کہا کہ انسداد پرتشدد انتہا پسندی بل صرف پی ٹی آئی نہیں بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کے خلاف ہے. غیر منتخب طاقتیں پارلیمنٹ کے ذریعے جمہوریت کی تدفین کرنا چاہتی ہیں. اگر یہ بل منظور ہوا تو یہ جمہوریت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا. سینٹ میں پیش کیے گئے پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کے مجوزہ بل کے متن کے مطابق پرتشدد انتہا پسندی سے مراد نظریاتی عقائد، مذہبی اور سیاسی معاملات میں طاقت کا استعمال اور تشدد ہے. پرتشدد انتہا پسندی میں دوسرے کو طاقت کے استعمال، تشدد اور دشمنی کے لیے اکسانا شامل ہے. حکومت کسی شخص یا تنظیم کو پرتشدد انتہا پسندی پر لسٹ 1 اور 2 میں شامل کر سکتی ہے. لسٹ 1 میں وہ تنظیم ہوگی جو پرتشدد انتہا پسندی میں ملوث ہو، جس کا سربراہ پرتشدد ہو. لسٹ 2 میں ایسے افراد شامل ہیں جو پرتشدد انتہا پسندی میں ملوث ہوں. مجوزہ بل کے متن میں مزید کہا گیا ہے کہ پرتشدد انتہا پسندی میں ملوث افراد کو 90 دن سے 12 ماہ تک حراست میں رکھا جا سکے گا. حکومت پرتشدد فرد اور پرتشدد تنظیم کی میڈیا تک رسائی یا اشاعت پر پابندی لگائے گی. پرتشدد تنظیم کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہوگی. پرتشدد شخص کو کسی بھی سطح پر الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہوگی. پرتشدد انتہا پسندی پر 3 سے 10 سال قید تک سزا اور 20 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا.
اسلام آباد کے سول جج کے گھر میں تشدد کا شکار کم سن گھریلو ملازمہ رضوانہ کی طبیعت مزید بگڑ گئی. ڈاکٹروں نے اگلے 48 گھنٹے اہم قرار دے دیے. جنرل اسپتال کے ڈاکٹر الفرید ظفر کے مطابق بچی کو خون کے انفیکشن کی بیماری ہو چکی جو پورے جسم کو متاثر کر رہی ہے. اسی وجہ سے آکسیجن بار بار کم ہو رہی ہے. چیسٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر عرفان کے مطابق ایک پھیپڑے میں انفیکشن اور دوسرے میں خون کے کلاٹ تھے. انفیکشن اور کلاٹ کا علاج کر دیا ہے. بچی کی والدہ نے رضوانہ کو زہر دیے جانے کا خدشہ ظاہر کر دیا. نمونے ایک ٹیسٹ کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے گئے. میڈیکل بورڈ کا رضوانہ کے دل کا معائنہ کرنے کا بھی فیصلہ. ماہر نفسیات بھی بچی کا معائنہ کر رہے ہیں. تشدد کی شکار بچی کا معاملہ 24 جولائی کو سامنے آیا جب اسے جج کی اہلیہ نے والدین کے حوالے کیا. بچی کے والدین نے جج کی اہلیہ پر تشدد کا الزام لگایا. جب بچی کو اسپتال لایا گیا تو اس کے سر کے زخم میں کیڑے پڑ چکے تھے. دونوں بازو ٹوٹے ہوئے تھے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ تشدد کے شکار گھریلو ملازمہ بچی کو انصاف دینا عدلیہ کی ساکھ کے لیے بہت بڑا امتحان ہے. ملزمان کو ضمانتیں ملنا افسوسناک ہے. حکومت ہر ممکن کردار ادا کرے گی تاکہ جرم کرنے والے سزا پائیں. وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو رضوانہ کو انصاف دلانے کے اقدامات کی ہدایت کی ہے. وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا کہ اس کم سن گھریلو ملازمہ پر تشدد کے واقعے نے پوری قوم کا سر شرم سے جھکا دیا ہے. عدالت نے ملزمہ کو حفاظتی ضمانت دے دی جو ممکنہ طور پر انصاف کے عمل میں تاخیر اور رکاوٹ بن سکتی ہے. واقعے کے ذمہ دار تمام لوگوں کو اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا. پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین علامہ طاہر اشرفی نے کہا کہ اس ملک میں جو غریب ہے اسے انصاف نہیں ملتا، امیر کو مل جاتا ہے. انسانی حقوق کمیشن پاکستان نے مطالبہ کیا ہے کہ کم عمر گھریلو ملازمین کی ملازمت جرم قرار دی جائے. ریاست بچوں پر تشدد کی روک تھام کی قومی حکمت عملی بنائے. بچوں کے بہترین مفاد کو یقینی بنانے والا عدالتی نظام مہیا کرے. کمیشن کی چیئرپرسن حنا جیلانی نے ایک بیان میں کہا کہ ملک میں رضوانہ پر تشدد جیسے واقعات، نابالغوں کی ملازمت اور ان سے بدسلوکی کو معمول بنا لیا گیا ہے. حنا جیلانی نے رضوانہ پر تشدد کی ملزمہ کو حفاظتی ضمانت ملنے پر بھی تنقید کی. مجھے اس کی انکوائری چاہیے اور ہائی کورٹ کے ایک جج یا زیادہ ججوں پر مشتمل کمیشن بنائے اور بھاولپور آ کر وہ اس میٹر کو انکوائر کرے. کیا جس کے پاس ثبوت ہوں گے وہ لے آئے گا نا. اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ویڈیو اسکینڈل کا ذمہ دار کون؟ وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ نے سرکاری انکوائری پر تحفظات کا اظہار کر دیا. سیاسی مخالفین پر بدنام کرنے کا الزام لگا دیا. تحقیقات کے لیے ہائی کورٹ کے ججز پر مشتمل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا. کہا بیٹے کے ساتھ ہر انکوائری کمیٹی میں شامل ہونے کو تیار ہیں. بیٹے میں ایسا کوئی عیب ثابت ہو جائے تو خود اسے گھر سے نکال دیں گے. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہا کہ یونیورسٹی اسکینڈل کی تحقیقات مکمل ہو گئی ہیں. ذمہ داران کو سخت سزا ملے گی. جوڈیشل انکوائری کی ضرورت بھی کریں گے. بلوچستان میں سوئی، جھل مکسی، زیارت، کان مہترزئی، ڈیرہ بگٹی، ژوب اور کوہلو سمیت کئی علاقوں میں طوفانی بارشیں، ندی نالے بکھر گئے، رابطہ سڑکیں متاثر. ژوب میں پہاڑوں سے آنے والا سیلابی ریلا آبادی میں داخل، مکانات، حفاظتی بندوں اور کھڑی فصلوں کو نقصان. پنجاب میں بہاول نگر کے مقام پر دریائے ستلج میں نچلے درجے کا سیلاب، متعدد عارضی حفاظتی بند ٹوٹ گئے. دریائی بیلٹ سے ملحقہ کئی آبادیوں میں پانی داخل، متعدد بستیوں کو ملانے والی کارپٹ روڈ میں شگاف پڑ گیا. دریائے سندھ میں تربیلا، کالا باغ، چشمہ، تونسا، جبکہ دریائے راوی میں بلوکھی اور سجنائی کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب. گڈو اور سکھر کے مقامات پر بھی پانی کی سطح میں اضافہ ریکارڈ. دیامر میں گزشتہ رات سے بند شاہراہ قراقرم کو ون وے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ IMF پروگرام نہ ہوتا تو ان کے پاس آگے بڑھنے کے لیے پلان بی موجود تھا. سینٹ میں بات کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ IMF معاہدہ بروقت مکمل کریں گے. تمام پیمنٹس وقت پر ہوں گی. انتظامات مکمل ہیں. اگلے 2-3 مہینوں کی ادائیگیوں کا بندوبست کر رکھا ہے. پاکستان اپنی تمام عالمی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائے گا. چین نے مشکل وقت میں پاکستان کی بھرپور مدد کی ہے. ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں وقت کے ساتھ مزید بہتری آ رہی ہے. اسحاق ڈار نے سابق حکومت کے وزیر ہوا بازی کو بھی آڑے ہاتھوں
लिया। कहा उनके बयान की वजह से PIA बहरान का शिकार हुआ। कौमी एयरलाइन को 71 अरब रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। अक्टूबर में PIA फ्लाइट्स बहाल हो जाएंगी। मुल्क के मफाद की खातिर तमाम सियासी जमातों को मुत्तहिद होना होगा। वफाकी वजीर खुर्शीद शाह ने कहा है कि 9 अगस्त को हुकूमत चली जाएगी। निगरान हुकूमत 90 दिन के लिए आएगी। तमाम पार्टियों की कमेटी ने निगरान वजीर आजम के लिए 5 नाम तजवीज़ किए हैं। ये तमाम लोग न्यूट्रल हैं, किसी पार्टी से उनका ताल्लुक नहीं। निगरान वजीर आजम का हतमी फैसला PDM करेगी। सेनेट ने तोशाखाना से मुतालिक ज़ाब्ते का बिल मंजूर कर लिया। अब सदर, वज़ीर आज़म, विफाकी वज़रा, मुसल्लह अफ़वाज और अदलिया के अरकान को तहाइफ तोशाखाना में जमा कराने होंगे। ना जमा कराए तो तोहफे की मालियत का 5 गुना जुर्माना भरना पड़ेगा। तहाइफ की फरोख्त से हासिल पैसा अलग अकाउंट में रखा जाएगा। रकम दूर दराज इलाकों में बच्चियों की तालीम पर खर्च होगी। कौमी असम्बली में ये बिल अभी पेश किया जाना है। और धमाके में इंसानी जानों के ज़िया पर सियासी, समाजी और मजहबी रहनुमाओं का इजहार मज़म्मत। JUI के हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि ये जमीयत उलमा इस्लाम पर नहीं, जमहूरियत पर हमला है। इसका जवाब इंतखाबात में दिया जाएगा। कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, कन्वीनर MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी, वफाकी वज़ीर शेरी रहमान, खुर्शीद शाह और फैसल करीम कुंडी की धमाके की शदीद मज़म्मत। शेरी रहमान ने कहा सियासी सरगर्मी पर दहशतगर्दों का हमला इंतहाई तशवीशनाक है। अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा कि अपने वतन और कौम का दिफा करेंगे। तहरीक इंसाफ KP के सदर अली अमीन गंडापुर की भी धमाके की मजम्मत। कहा IG सूबे में बढ़ती दहशतगर्दी के खिलाफ अमली इक़दाम करें। मारूफ आलिम दीन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कहा कि दहशतगर्द गैरों के एजेंडे पर कार्रवाई कर रहे हैं। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ खड़ी है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक, जमीयत उलमा इस्लाम इस्लामी हक ग्रुप के अमीर आलिम दीन हामिदुल हक हक्कानी, शाह उवैस नूरानी, वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान ज़िया लागो, जहांगीर तरीन, अलीम खान और दीगर सियासी रहनुमाओं की भी धमाके में इंसानी जानों के ज़ियाम पर मज़म्मत। मुमताज़ आलमदीन मुफ्ती मुनीब रहमान ने कहा कि JUI के जलसे में दहशतगर्द हमला, तखरीबकारी और फसाद फिल आर्द है। यह ना सिर्फ इस्लाम और इंसानियत के दुश्मन है। एयरपोर्ट्स आउटसोर्स किए जाने पर सिविल एविएशन अथॉरिटी की यूनियंस के तहफ़्फ़ुज़ात। साद रफीक से मुज़ाकरात में नौकरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर जमानत मांग ली। मौक़िफ़ अपनाया कि विफाकी सेक्रेटरी तहरीरी जमानत दें। ये हुकूमत तो 8 दिन में चली जाएगी, बाद में कौन जिम्मेदार होगा। साद रफीक ने बताया कि आउटसोर्सिंग के बावजूद सिविल एविएशन के मुलाजमीन को 2 साल तक नौकरी से नहीं निकाला जाएगा। मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मंगल को होगा। हुकूमती कमेटी की सदारत इसहाक डार करेंगे। पाकिस्तान एयरक्राफ्ट ओनर्स ऑपरेटर्स एसोसिएशन का यूरोपीय यूनियन सेफ्टी एजेंसी की हिदायत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। यूरोपीय एजेंसी का बयान गैर जिम्मेदाराना करार देकर वापस लेने का मुतालबा कर दिया। एसोसिएशन के बानी इमरान असलम खान ने कहा कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर मुख्तलिफ एयरलाइंस की रोज़ाना फ़्लाइट्स आती हैं। आयासा यूरोपीय फ़ज़ाई हदूद मॉनिटर करे। यूक्रेन रूस कशीदगी के बाद यूरोपीय फ़ज़ाई हदूद तैयारों के लिए महफूज नहीं। कई एयरलाइंस ने अपने रूट्स तब्दील कर दिए। यूरोपीय यूनियन सेफ्टी एजेंसी आयासा ने यूरोपीय एयरलाइंस को हिदायत जारी की हैं। यूरोपियन एयरलाइंस कराची और लाहौर के ऊपर परवाज में एहतियात करें। एंटी एयरक्राफ्ट गन और मिसाइल से निशाना बनाए जाने का खतरा है। सिविल एविएशन ने आयासा की हिदायत को मामूल की हिदायत करार दे दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा। आर्मी चीफ ने UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद आल नहयान से मुलाकात करके मरहूम शेख सईद बिन जायद आल नहयान की वफात पर इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी 1 रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद के भाई के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। दोनों बरादर ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा।
FBR गुज़िश्ता माली साल में टैक्सों का हदफ हासिल करने में नाकाम रहा। हदफ से 495 अरब रुपए कम हासिल किए। FBR का हदफ 7,640 अरब रुपए इकट्ठे करना था। ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 25% कमी हुई, 48 करोड़ डॉलर रही। बड़ी सनतों में तरक्की की शरह मनफी 14.37% रही। गुज़िश्ता माली साल बैरून मुल्क से भिजवाई जाने वाली तरसीलात 3.86% बढ़ी। पाकिस्तान ने बैरून मुल्क क्रेडिट डेबिट कार्ड पर टैक्स 400% बढ़ा दिया। नोटिफिकेशन जारी। टैक्स दहिंदगान के लिए क्रेडिट डेबिट कार्ड पर टैक्स 1% से बढ़ाकर 5% कर दिया गया। रजिस्टर्ड मगर टैक्स न देने वाले अफराद के लिए क्रेडिट डेबिट कार्ड पर टैक्स 2 से बढ़ाकर 10% कर दिया गया। बोलेवाला में बीवी और बच्चों पर तशद्दुद करने वाला मुलजिम पुलिस की हिरासत में हलाक। पुलिस के मुताबिक मुलजिम काजी अहमद को असलहे की बरामदगी के लिए ले जा रहे थे। एहलकार से पिस्तौल छीनने की कोशिश में मुलजिम गोली लगने से जख्मी हुआ। अस्पताल मुंतकिली के दौरान दम तोड़ गया। मुलजिम ने अपनी बीवी बच्चों को यरगमाल बनाकर उन पर तशद्दुद किया था। वाक़े पर पुलिस ने 4 रोज कबल उसे गिरफ्तार किया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में मेडिकल सिटी समेत मुख्तलिफ अवामी और फलाही मनसूबों का संग बुनियाद रख दिया। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा कि लाहौर में इंटरनेशनल लेवल की मेडिकल सिटी तामीर की जाएगी। मनसूबा 50 अरब रुपए से मुकम्मल होगा। मेडिकल सिटी मनसूबे को विफाक और पंजाब की हुकूमतें मिलकर मुकम्मल करेंगी। वज़ीर आज़म ने अवामी फलाही मनसूबों में दिलचस्पी से काम करने पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और उनकी टीम का शुक्रिया भी अदा किया। मलखंड के इलाके चकदरा में जमात इस्लामी ने पंडाल सजा लिया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कुछ देर में जलसे से खिताब करेंगे। को तजवीज़ दूंगा कि ख्वाजा आसिफ को पान खिलाएं ताकि उसको जो थोड़ी तमीज में रहे। ये अगर इस तरीके से बात करेगा, गालियां हमें भी देनी आती हैं, हम इसको देंगे नहीं। ये खुद बड़े में बड़ी गाली है। ये कह रहा है कि जो किसी लीडर के लिए चूहा है। भाई आईना, मैं चेयरमैन साहब आपको कहूंगा, ये सारे आपके बैठे लोग आईना तो मंगवाएं। इसका दिखाएं। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। ये खुद मिकी माउस है। थैंक यू, कैसे चूहा कह सकता है? अपनी शक्ल तो पहले आईने में देखे। PTI के सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो ने वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ को ख़वातीन सेनेटर से मुतालिक मुतनाज़े बयान पर आड़े हाथों ले लिया। कहा नून लीग की लीडरशिप ख्वाजा आसिफ को कंट्रोल करे, गलत जुबान का इस्तेमाल सबको आता है। सैफुल्लाह अब्रो ने ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान स्पीकर की जानिब से PTI के ख़वातीन सेनेटर्स को खामोश कराने की भी मजम्मत की। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान का कहना है कि इस वक्त शहर में पानी का बहुत बड़ा बहरान है। हुकूमत नाजायज तरीके से टैंकर माफिया को पानी फराहम कर रही है। हाफिज नईम का कल 10 मकामात पर एहतजाज, 4 अगस्त को वाटर बोर्ड के दफ्तर के सामने धरने का ऐलान। पाकिस्तान के लिए नामजद बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट अपनी तैनाती के लिए इस्लामाबाद पहुंच गईं। नई तैनाती पर खुशी का इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बरतानिया के लिए बहुत अहमियत का हामिल मुल्क है। दोनों ममालिक के देरीना ताल्लुकात हैं, वो इन ताल्लुकात में इजाफे के लिए सख्त मेहनत करेंगी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज इंसानों की स्मगलिंग के खिलाफ दिन मनाया जा रहा है। हर साल हजारों अफराद अच्छे मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए पाकिस्तान से मुख्तलिफ रास्तों के जरिए यूरोप और अमरीका जाने की कोशिश करते हैं और मंजिल पर पहुंचने से पहले ही अलमनाक हादसात का शिकार होकर जान से हाथ धो बैठते हैं। और मर्राकश की दिफाई खिलाड़ी नोहाइला बेंजीना खवातीन के फुटबॉल वर्ल्ड कप में हिजाब पहनकर खेलने वाली पहली खिलाड़ी बन गई।